अपोजिशन ने, और पढ़ा भी बहुत अच्छा। काश कि इनकी मईशत की पॉलिसियां बनाने वाले भी इतने अच्छे होते जितना इनको शेर बताया गया। इन्होंने कहानी शुरू की। प्लीज नो एक मिनट, मैं साहब इनको बता दे, कोई वो ना करे प्लीज। IMF का गुलाम बनाया जा रहा है, तहवील में दिया जा रहा है, और कौमी गैरत के लिए खड़े होने की जरूरत है, और सिर्फ $8 बिलियन के लिए यह नहीं करना चाहिए। तो शायद ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशन तक ये खबर नहीं पहुंची कि 4 दफा इनकी हुकूमत IMF के साथ मुआहदे कर चुकी है, 7 दफा उनकी हुकूमत कर चुकी है। तो ये, लेकिन चले गैरत का दर्स आ गया, चले गैरत का दर्स आ गया। प्लीज ऑर्डर इन द हाउस, प्लीज ऑर्डर इन द हाउस, प्लीज ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। लेकिन जरा सा ये भी फिर याद दिला दें, क्योंकि ये बात हो रही है गैरत की, पुरानी बातें याद दिला रहे हैं, जरा ये भी याद दिला दें कि जब ये हुकूमत छोड़ के गए थे, दूध और शहद की नदियां जिसमें बह रही थी, तो सूरत हाल क्या थी। इसी हॉल में स्पीकर साहब, इसी हॉल के अंदर मैं खड़ा हुआ। मैडम आप प्लीज, आप शोर ना करें प्लीज। जी प्लीज सर, मैं इसी हॉल के अंदर खड़ा हुआ, 2018 के शुरू के महीने थे, जनाब मिफ्ता इस्माइल फाइनेंस मिनिस्टर थे, और मैंने कहा जनाब कि जिस रफ्तार से आपकी मईशत डूब रही है, तो ये टाइटैनिक इज अबाउट टू हिट द आइसबर्ग, यानी आप तबाही की तरफ जा रहे हैं। ये मेरे अल्फाज थे, मैं तो एक ऑपोजिशन का MNA था। जवाब में खड़े हुए जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब, क्लिप अगर चाहिए तो मैं दोबारा किसी भी मेंबर को प्रोवाइड कर सकता हूं। मिफ्ता इस्माइल साहब ने कहा कि असद उमर सही कह रहे हैं, लेकिन टाइटैनिक एक बहुत बड़ी कश्ती है, हम उसको आहिस्ता आहिस्ता आइसबर्ग से बचाने की कोशिश करें। ये दूध और शहद की नदियां छोड़ के गए थे, जो आज बोल रहे हैं कि मईशत को तबाह कर दिया गया। फिर इन्होंने जनाब बात की, जी सर बिल्कुल सुनाइए ऑडियो, हमारी जरूर सुनाइए, हम आपको बताएंगे, उसी ऑडियो पे खड़े हुए आज तक। हम वो वाली ऑडियोज की भी बात नहीं करते जो आजकल हर 2 हफ्ते के बाद आती है। वैसे थोड़ा सा मैं जिक्र करूंगा, उसमें कुछ बातें हुई हैं उनका मैं जिक्र करूंगा। लेकिन जरा इधर आ जाए सर, एक बड़ी जबरदस्त नसीहत की वजीर अपने लीडर ऑफ ऑपोजिशन ने कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे काम करना चाहिए, और साथ मिलकर एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी साइन करना चाहिए। जनाब लीडर ऑफ ऑपोजिशन के भाई, इनके बड़े भाई, मोहतरम भाई, 3 दफा वजीर आजम पाकिस्तान के रहे। जरा मुझे यह बता सकते हैं कि उन 3 मुस्लिम लीग नून की और नवाज शरीफ की हुकूमतों में से कौन सा चार्टर ऑफ इकोनॉमी था जो इन्होंने साइन किया था ऑपोजिशन के साथ? अगर कोई एक किया तो हमें बता दें। अच्छा, बनाया था आपने, साइन कौन सा किया था ऑपोजिशन के साथ? लेकिन चले हम ये बोलते हैं कि इनके साथ हम बैठने को तैयार हैं, लेकिन मुझे यह बताएं स्पीकर साहब कि हम इनके साथ जब मईशत की बेहतरी के लिए बात करेंगे तो हम इनसे सीखेंगे क्या, कि किस तरीके से TT करा के मनी लॉन्ड्रिंग कराई जाती है, या किस तरह 15 और 20 हजार रुपए महीने के तनख्वाहदार मुलाजिमों के अकाउंट से अरबों रुपया बरामद किया जाता है, या किस तरीके से पैनामा के पेपर्स के अंदर वजीर आजम पाकिस्तान सारी दुनिया में बदनाम होता है। क्या ये इस तरीके से, सर जी, सर सुन लें, जब बात करते हैं तो सुनने का जज्बा रखा करें। राणा साहब तशरीफ रखें प्लीज, जब बात करते हैं तो सुनने का जज्बा रखा करें। तशरीफ रखें, इस तरह नहीं होता। अच्छा जी प्लीज। फिर उन्होंने बात की, फिर उन्होंने अल्फाज के चुनाव की बात की। आप तशरीफ रखें प्लीज, तशरीफ रखें प्लीज। सर स्पीकर साहब, फर्क नहीं पड़ता, जितना मर्जी शोर हो, जितना मर्जी शोर हो, सच की आवाज दबाई नहीं जाती। आपकी तफसीर साहब इसको बता दें, इसको बैठा दें। आप प्लीज बैठ जाए प्लीज। स्पीकर साहब आप इनको छोड़ देना, इनको बोलने दें जो मर्जी बोलना है। अच्छा, हम इनकी आवाजों से दबने वाले नहीं है, ना इनकी बातों से घबराने वाले। ये इन्होंने बात की कि इमरान खान ने बोला किसी को चोर और किसी को डाकू बोला, और उससे जो है पाकिस्तान की सियासत खराब हो गई। सर
जनाब मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 3 दफा के वजीर आजम पाकिस्तान, किसी को अगर वीडियो चाहिए वो भी दिखा देंगे। वो लोग जो आज इनके साथ बैठे हुए हैं, उनके वालिदैन, उनके मरे हुए वालिदैन को कहते हैं ये अंग्रेजों के कुत्ते नहलाते थे, ये गुफ्तगू ये किया करते थे। जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के बारे में अल्फाज इस्तेमाल करते थे, मैं दोहरा भी नहीं सकता, वो आपने भी सुनी है, वो इन्होंने भी सुनी है कि क्या अल्फाज इस्तेमाल करते थे। जो चले गए सर, हिम्मत नहीं होती, सच सुनने की हिम्मत नहीं होती, सच सुनने की हिम्मत नहीं होती, ऐसे ही होता है, फिर जाना पड़ता है। लीडर ऑफ ऑपोजिशन आसिफ अली जरदारी को क्या कहते थे? अली बाबा और 40 चोर। वो हमें याद दिला रहे थे कि इलेक्शन से पहले हमने क्या कहा, क्या इनको याद है? अगर नहीं याद है तो उसकी भी वीडियो दिखा देते हैं। कहते हैं पेट फाड़ूंगा, खम्भों से लटकाऊंगा, आसिफ जरदारी को पाकिस्तान की सड़कों पर घसीटूंगा। किधर गया वो पैसा? अगर वो पैसा ले आए होते तो शायद IMF जाने की जरूरत ना पड़ती। आखिरी जो मैं बात कर रहा था, आजकल ऑडियोज आती हैं, क्या कहा जाता है? स्पीकर साहब, ये तो ऑपोजिशन को हुकूमत वाले, हुकूमत को ऑपोजिशन वाले सख्त बातें बोलते हैं। चलें, ये पाकिस्तान की सियासत का हिस्सा रहा है, लेकिन सर मुझे ये बताएं कि सहाफियों के बारे में कभी आपने ऐसी गुफ्तगू सुनी है? और कोई छोटा मोटा लीडर नहीं, एक 30 साल 40 साल से सियासत करने वाला मियां नवाज शरीफ के करीब तरीन साथियों में से एक परवेज रशीद किससे बात कर रहे हैं? मरियम नवाज से बात कर रहे हैं। और वो कितने सीरियस है, वो कितने सीनियर है कि वो मरियम नवाज उनको अंकल कह रही हैं। अच्छी बात है, वो उनसे रिस्पेक्ट से बात कर रही हैं। परवेज रशीद साहब कहते हैं ये जो सहाफी हैं ये कुत्तों की तरह भौंकते हैं। सर, ये किसी ने आज तक पाकिस्तान में सहाफियों के बारे में बात की है ऐसी? सर, सुननी पड़ती है, जब आप बोलते हैं ना तो सुनने के लिए तैयार हो जाया करें। फिर उन्होंने दावा किया कि फैटफ के बिल के लिए हम मदद करने को तैयार थे। पहली बात तो सिर्फ याद दहानी के लिए, इनकी भी और कौम के लिए, ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान को फैटफ ने मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में डाला था, तहरीक इंसाफ की हुकूमत नहीं। वो बेचारा हमाद अजहर उस वक्त से काम कर करके अच्छा भला नौजवान, उसके बाल आधे ग्रे हो गए, वो फैटफ ठीक करते करते ये जो खराबी पैदा करके गए थे। लेकिन स्पीकर साहब, आप तो हाउस के कस्टोडियन हैं, आपके पास तो तमाम रिकॉर्ड मौजूद हो रहा है। ये कहते हैं कि हमने फैटफ के ऊपर वोट डाला था। मैं फ्लोर पे चैलेंज कर रहा हूं इनको, फैटफ के बिल का वोट निकाल के देख ले, इन्होंने मुखालफत की थी। ये तो नंबर, ये इनके अपने साथी इनके पास हैं नहीं, आपस में इनके दराड़ें पड़ी हुई हैं, वोट ये डलवा नहीं सकते, इसलिए शिकस्त फाश हुई थी उस दिन। अच्छा जी, फिर आ जाएं जनाब, कुछ इन्होंने कुछ दावे किए। कहते हैं जनाब के टैक्स हमने जितना जमा किया था वो आज तक नहीं जमा हुआ। टैक्स कितना जमा किया था? सर, रिकॉर्ड की बात है, अभी निकलवा के देख लेते हैं। इनका आखिरी साल जो था 3,800 अरब रुपए, 3,800 अरब रुपए टैक्स इन्होंने इकट्ठा किया था। हमारा पिछला साल, कोविड का साल, दुनिया की मईशतें लेटी हुई थी, हमने पिछले साल 4,700 अरब रुपए इकट्ठा किया, और इस साल इंशाल्लाह 6,000 अरब से ज्यादा इकट्ठा करने जा रहे हैं। यानी इन्होंने जितना टैक्स इकट्ठा किया था उससे 60% ज्यादा टैक्स इकट्ठा हो रहा है। दूसरा, इन्होंने दावा किया, एक तो खुदा की कसम मैं बोलता हूं कि मैंने पहले भी बोला है, ये मियां शहबाज शरीफ के साथ कुछ साजिश कर रहे हैं नून में। इनको तकरीर में जान जान के गलत अदाद शुमार बताए जाते हैं ताकि ये कुछ स्टेटमेंट दें और उसके बाद सारी कौम के सामने नजर आ जाए कि वो स्टेटमेंट जो है उसको झुटलाया गया। वो बात कर रहे हैं सर्कुलर डेट, गर्दिशी कर्जे की बात कर रहे हैं। सर, आखिरी साल मुस्लिम लीग नून का जो था उसमें एक साल में 450 अरब रुपए का गर्दिशी कर्जे के अंदर इजाफा हुआ था, रिकॉर्ड की बात। जो पिछला साल हमारा गुजरा उसमें एक साल में 130 अरब रुपए सिर्फ इजाफा हुआ, यानी 1/3 से भी कम हो गया।
یہ ان کی پرفارمنس تھی، خدا کا واسطہ جس میں اپنی ذلت ہو، اپنی بستی ہو، اس چیز کو تنا ریز کیا کریں. پھر آگے جناب معیشت تباہ ہوگی. چلے اسپیکر صاحب اس کے اوپر بات کرتے ہیں، معیشت تباہ ہوئی کہ نہیں ہوئی. انہوں نے کہا کہ ہماری آخری سال میں معیشت کے صرف ایک سال ان کا معیشت کا 5% سے زیادہ اضافہ ہوا معیشت کی رفتار میں، 5.3% ان کے آخری سال میں ہوا. اسپیکر صاحب کووڈ کے سال کے اندر جیسے میں نے کہا جس وقت دنیا میں تمام معیشتیں لیٹی ہوئی تھیں، اس سال پاکستان کی معیشت نے جو ضمنی اندازہ لگایا گیا جو اس وقت جو مارچ کے مہینے کے اعداد و شمار پہ تھا تو 4% اضافہ ہوا ہماری معیشت میں. آپ کو خوشی ہوگی کہ جو اس کے بعد آخری سرمائی آئی اس میں ہماری بڑی صنعتوں کی رفتار جو ہے وہ 12 سے 13% تھی. اور انشاءاللہ تعالی جنوری کے مہینے میں جب ہم آپ کو پچھلی سال کی فائنل فگرز آپ کو دیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ پچھلے سال کی جو ہماری گروتھ تھی اکانومی کی وہ 4% نہیں وہ 5% کے قریب ہوئی. اور انشاءاللہ تعالی اسی طریقے سے اس سال جو ہے 4.8% ہدف ہے، لیکن پہلا جو 6 ماہ گزرے ہیں اس کی بنیاد کے اوپر اب نظر آتا ہے انشاءاللہ تعالی یہ 5% یا اس سے زیادہ معیشت کی گروتھ اس سال دوبارہ ہونے والی ہے. انہوں نے اور آپ کو بتاتے ہیں معیشت میں کیا ہو رہا والا ہے. اب شاید پڑھتے نہیں ہیں یا شاید وہاں چلے جاتے ہیں کیونکہ دیکھیں نا خاندان جو ہے بھائی آپ کا لندن میں، آپ کے بھائی کا ادھر سمدھی لندن میں، آپ کے بھتیجے لندن میں اور پتہ نہیں کون کون لندن میں جمع ہوئے تو شاید پاکستان کا جائزہ لینے کا ٹائم زیادہ ملتا نہیں ہے. سر ہماری ایکسپورٹس جو دونوں حکومتیں ملا کر 10 سال کے اندر ان ایکسپورٹس کے اندر اضافہ نہیں ہو سکا. ہماری جو ایکسپورٹس تھی جو مسلم لیگ نون نے انہیرٹ کی آخری سال میں اس سے کم تھی. اسپیکر صاحب آپ کو بھی اور پاکستان کے عوام کو سن کر خوشی ہوگی کہ اس سال پہلے 6 ماہ کے اندر ہمارا 27 سے 28% اضافہ ہو رہا ہے صرف اس سال کے اندر ایکسپورٹ کا. اور جو پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ ایکسپورٹ ہونے جا رہی ہے، جو باہر بیٹھا ہوا پاکستانی ہے کیونکہ اس کو عمران خان کی ذات پہ اعتماد ہے، اس کو اس حکومت کی دیانت پہ اعتماد ہے. ریکارڈ ترسیل زر ہوئی ہے باہر سے غیر ملکی جو پاکستانی بیٹھے میں وہاں سے. پچھلے سال بھی ریکارڈ تھا، اس سال اس سے نیا بڑا ریکارڈ بننے والا ہے. ایکسپورٹس کے اندر بھی ریمیٹنسز کے اندر بھی ریکارڈ اضافہ ہونے جا رہا ہے. آئی ٹی کی ایکسپورٹ مستقبل ہے جی. ٹیکنالوجی کی دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے. میں آؤں گا بھی آخر میں ایگریکلچر پہ کیونکہ سب سے زیادہ پاکستانی اس سے ہوتے ہیں افیکٹ. آئی ٹی کی ایکسپورٹ کے اندر اسپیکر صاحب وہی 1.3 ارب ڈالر پہ پھنسی ہوئی تھی، ایکسپورٹ بڑھتی نہیں تھی. پچھلے سال ایک سال کے اندر 47% اضافہ ہوا اور اس سال اس کے اوپر 38% اضافہ ہو چکا ہے اور انشاءاللہ اس میں اور تیزی آئے گی آگے. معیشت اتنا کسان کا رونا گایا، اوئے ہوئے ہوئے جو رونا کسان کا، تو میں تو سمجھا کہ اس سے بڑے کسان کے ہمدرد شاید پاکستان کی تاریخ میں گزرے ہی نہیں ہیں. سر مسلم لیگ نون کی 5 سال کی حکومت کے اندر 5 سال کی مسلم لیگ نون کی حکومت میں جتنا کسان کی آمدنی میں اضافہ ہوا تھا اس سے زیادہ اضافہ صرف پچھلے 1 سال میں پاکستان کے کسان کی آمدنی میں ہوا ہے. یہ آمدنی میں اضافہ ہوا کیسے ہے؟ سر یہ بول رہے تھے کہ پاکستان کا پوٹینشیل ایگریکلچر کا، پاکستان کے ایگریکلچر کے پوٹینشیل کا تو آپ نے بڑا غرق کر کے رکھ دیا تھا. ہماری پروڈکشن گر رہی تھی. سر پچھلے سال پاکستان کی تاریخ کی گندم کی سب سے بڑی فصل، پچھلے سال پاکستان کی تاریخ کی چاول کی سب سے بڑی فصل، پچھلے سال پاکستان کی تاریخ کی مکئی کی سب سے بڑی فصل اور گنے کی دوسری سب سے بڑی فصل. اس سال انشاءاللہ چاول کی پاکستان کی تاریخ کا ایک اور نیا ریکارڈ، سب سے بڑی فصل پاکستان میں گندم کی انشاءاللہ تعالی پھر ریکارڈ فصل ہونے والی ہے. گنے کی پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی فصل اور مکئی کی ایک دفعہ پھر پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی فصل. تو ایک تو جو فیسلٹیز دی، جو سہولتیں دی، جو اس نے کھاد ڈالی، جو اس کو بیج دیا گیا، اس کی وجہ سے اس کی پیداوار میں اضافہ ہوا. دوسرا یہ ملے ہوئے تھے کارٹلز کے ساتھ، چند جو مافیا والے ان کے ساتھ یہ ملے ہوئے تھے.
کسان کو قیمت ملتی نہیں تھی پورے 5 سال کے اندر کسان کو 5 سال میں مسلم لیگ نون کے گندم کے اندر صرف 100 روپے من اضافہ کیا گیا. 100 روپے من اضافہ 5 سال کے اندر. اسپیکر صاحب آپ کو خوشی ہوگی کہ تحریک انصاف کی عمران خان کی حکومت آنے کے بعد ابھی تک 550 روپے فی من کا اضافہ کیا جا چکا ہے. کسان کو جو قیمت مل رہی ہے گنا جس کی قیمت یہ اناؤنس تو کر دیتے تھے لیکن کیونکہ یہ کارٹلز کے ساتھ ملے ہوئے تھے خود آدھی تو شوگر ملے اپنی ہے یہ انہوں نے 130 سے 150 روپے کے درمیان یہاں پہ بیٹھے ہوئے گنے کے کاشتکار شاید فلور پہ یہ نہ مانے باہر جا کے یہ آپ کو تصدیق کر دیں گے گواہی دے دیں گے. آخری سال جو مسلم لیگ نون گورنمنٹ کا تھا 130 اور 150 کے درمیان گنے کی قیمت ملتی تھی. اسپیکر صاحب پچھلے سال 250 ارب روپے سے زیادہ اوسط ملی ہے. ایسا بھی کسان ہے جس کو 300 روپے ملی ہے. قیمت بھی بہتر ملی ہے, پیداوار بھی زیادہ ہوئی ہے. اس لیے پاکستان کے کسان نے وہ آمدنی کی ہے جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں کی تھی. ڈیولپمنٹ پہ آخری آ جاتے ہیں, یہ بڑی اہلیت کی باتیں کرتے ہیں. چلے میں کووڈ کا نہیں بتاتا, ان کو بیچارے شرمندہ ہوتے ہیں جب سنتے ہیں کہ ڈینگی کی خود ہی تعریفیں کرنی پڑتی تھی. کووڈ کی دنیا تعریف کر رہا ہے پاکستان کی, عمران خان کی حکومت کی. ڈیولپمنٹ پہ آ سکتے ہیں سر. 10 سال پوری 5 سال مسلم لیگ نون کی حکومت جو ہے ایک سال بھی ایسا نہیں تھا کہ انہوں نے ترقیاتی بجٹ پورا استعمال کیا. وہ ایک سال بھی نہیں. پاکستان میں ہسپتالوں کی ضرورت, تعلیمی اداروں کی ضرورت, سڑکوں کی ضرورت اور ہر قسم کی ترقیات کی ضرورت. یہ ترقیات, یہ کہتے ہیں ڈیولپمنٹ کی پارٹی ہیں سر. 5 سال ریکارڈ کی بات کر رہا ہوں, 5 سال مسلم لیگ نون کی حکومت میں ایک سال بھی ایسا نہیں تھا جس میں ترقیاتی بجٹ پورا استعمال ہوا. وہ الحمدللہ جو پچھلا سال ابھی ختم ہوا ہے پورا بجٹ تو کیا اس بجٹ سے زیادہ ہم نے استعمال کر کے دکھایا, پاکستان کے عوام کی ضرورت پوری کر کے دکھائی. اور خصوصی میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں وزیر خزانہ کا جنہوں نے بڑا دل دکھایا اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کے عوام کی ضرورت ہے, پاکستان کو ترقی کی ضرورت ہے, اگر بجٹ سے اوپر بھی جاتے ہو تو مجھے ایکسیپٹیبل ہے. اور یہ کام کون کر سکتا ہے؟ یہ وہی کر سکتا ہے جس میں اہلیت بھی ہو, دیانت بھی ہو, امانت بھی ہو اور عوام کا درد بھی رکھتا ہو. اچھا پھر سر آگے آتے ہیں ایل این جی. میں نے کئی کہا نا کہ وہ ایشو کیوں چھیڑتے ہو یار جس میں خود کی بےزتی کو. ریکارڈ کا حصہ جن کمپنیوں سے انہوں نے ایل این جی کی ڈیل سائن کی, جن پہ انہوں نے دستخط کیے, جو یہ آج تک کہتے ہیں کہ وہ بڑے اچھے معاہدے تھے. اسپیکر صاحب اسی کمپنی کے ساتھ اس سے کم معاہدے پہ سائن کیا ہے عمران خان کی حکومت میں. ریکارڈ کا حصہ ہے, فلور آف دا ہاؤس پہ آپ کو بتا رہا ہوں. جتنی پچھلے سال انہوں نے بڑا شور مچایا, رولا پڑا ہوا تھا, اوئے ہوئے ہوئے ایل این جی کم خریدی, ایل این جی کم خریدی. وہ جا کے ندیم بابر نے ٹی وی کے اوپر پوری شپ بائی شپ کمپیریزن کر کے دکھا دی. جتنی ایل این جی جناب شاہد خاقان عباسی کے وقت میں